अस्सलाम वालेकुम जी। आज का व्लॉग आपको बोर भी लगेगा, प्योर एकेडमिक होगा, लेकिन हम एक कंटेंट एनालिसिस करने बैठे हैं। कंपैरेटिव स्टडी करेंगे हम दो किस्म के क्लिप्स की। तो पहला क्लिप आप मुलाहिजा फरमा दीजिए। लेकिन उसके बावजूद वज़ीर आज़म साहब मुतमईन हैं, टॉप पे नंबर 1 पे मुराद सईद की, फिर वजह क्या है? पता नहीं, वो रेहाम की किताब में लिखा हुआ है, पता नहीं किस लिए मुतमईन होंगे इनसे, आई डोंट नो। प्रोजेक्ट्स का तो मुझे पता नहीं। जिस आदमी का नाम ले रहे थे आप, पता नहीं जो टॉप लिस्ट पर है, मुराद सईद साहब, इसकी जो परफॉर्मेंस है, इसकी जो परफॉर्मेंस और जो इस पे इल्जामात हैं, वो किसके इल्म में नहीं है? इसमें दो ही लोग सीरियस है, एक इमरान खान साहब और एक मुराद सईद साहब। तो हमें इतना सीरियस नहीं होना चाहिए। एक ने सेरेमनी की है, दूसरे पहले नंबर पे आए। अच्छा, ये क्लिप है, आपने देखा इसके अंदर किसी शख्स का, किसी फर्द का बराह रास्त जिक्र नहीं किया गया, किसी का नाम नहीं लिया गया, लेकिन इसके ऊपर हुकूमत जो थी वो बड़ी बरहम हुई और उन्होंने कहा कि ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान की किरदार कुशी की कोशिश की गई है और उनके और मुराद सईद के दरमियान किसी ताल्लुक़ को कायम करने की या कायम होने की का इल्ज़ाम लगाया गया है और इसके ऊपर जो है वो सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और मुराद सईद साहब ने ये एक दरख्वास्त दी रात को 9 बजे, सुबह को 9 बजे, तो 9:30 बजे जो था वो एक अखबार जो वन ऑफ द पार्टिसिपेंट्स, हालांकि 3 पार्टिसिपेंट थे, लेकिन वन ऑफ द पार्टिसिपेंट जो थे मोहसिन बेग साहब, उनकी गिरफ्तारी अमल में आ गई। उनके घर के ऊपर FIA धावा बोल चुकी थी, उनके साहबजादे को तशद्दुद का निशाना बना चुकी थी, वो आगे से अपने दिफा के अंदर फायरिंग कर चुके थे। 9:30 बजे तक ये ड्रामा मुकम्मल हो चुका था, इतना एमरजेंसी ड्रामा, ठीक है। और इसके ऊपर फिर बड़े बड़े जवाब घड़े गए और बताया गया कि जनाब किस तरह ये अपनी बदनामी खुद करते हैं। अगले ने भले वो कहा हो या ना कहा हो, ये पूरे पूरे क्लिप काट के उसकी फिर वजाहतें पेश करते हैं कि ये जो इसने कहा है इसका मतलब ये था, ठीक है। और फिर उसके बाद फिर एक लंबा जनाब मीडिया के साथ एक लड़ाई, और मीडिया का एक सेगमेंट जो था, मीडिया 2 हिस्सों में तकसीम हो जाता है तो हो गया। जिन लोगों को मोहसिन बेग के साथ इंक्लूडिंग उनके मुलाजमीन जो थे, उन्होंने अपना स्कोर सेटल करना तो ज़ाहिर हो सकता कुछ तनख्वाह रोकियाँ हों, तो मोहसिन बेग साहब के दफ्तर में बैठे हुए कुछ लोग थे, वो उन लोगों के पाँव को पड़ गए जो मोहसिन बेग साहब की हिमायत में खड़े हुए थे, ठीक है, या खड़े होने की कोशिश कर रहे थे। और बहरहाल उसके बाद बेग साहब ने कैद भुगती काफ़ी 2-2.5 हफ्ते की, और फिर अभी रिहा होकर वापस तशरीफ़ लाए हैं, उनकी ज़मानत हो गई है। उनको काबू करने का बड़ा लंबा एहतमाम था। कराची में भी उनके ख़िलाफ़ एक केस FIA ने निकाला कि यूँ अगर एक केस के अंदर अगर ज़मानत हो जाए तो दूसरे के अंदर उनको घेर लिया जाए। अब ये एक क्लिप था, ये इसका हमने बात कर ली। अब आप ये दूसरा क्लिप मुलाहिजा फरमाइए। ये जो डीजल का इतना शोर मचा था कि ये क्यों ये जाके आर्मी चीफ की बात नहीं माना दीर में, और उन्होंने डीजल डीजल कहने लगे। वो बात शुरू ऐसे हुई थी, ये कोई सीरियस एडवाइस नहीं था। ये बात शुरू इस तरीके से हुई थी कि जब वो कॉकपिट पे बैठे हुए थे और कॉकपिट पे आर्मी चीफ और एयरफोर्स चीफ भी साथ खड़े हुए थे, तो सुना है प्राइम मिनिस्टर ने पूछा कि इधर से वो जो डीजल प्लेन का किधर से अंदर जाता है, तो वर्ड डीजल उधर से शुरू हुई बात, वो बाद में वो किधर गई और ये वो सब हमें पता है, मगर दैट इज़ हाउ इट स्टार्टेड। ये ऐसा नहीं था कि उनको एक ब्रीफिंग दी थी और कहा गया था सीरियसली कि लफ्ज़ डीजल मत इस्तेमाल करो। तो हिलाली साहब, आपका मतलब ये है कि वो बिल देखना चाह रहे थे, वो सुराख देखना चाह रहे थे जिसमें से डीजल आता जाता है, आप ये कहना चाह रहे हैं? यस, लगता तो ऐसा ही है। जिसने मुझे कहा अमूमन बहुत अच्छा है उनका इंफॉर्मेशन। जी, आपने ये क्लिप मुलाहिजा किया, इसके अंदर एक ऐसे शख्स के बारे में बात हो रही है जो कि पाकिस्तान के अंदर लाखों लोगों को जब वो सड़क पे निकलता है तो वो मोबिलाइज कर सकता है। वो शख्स जो है, उसकी पार्लियामेंट के अंदर 12 कौमी असम्बली के अंदर 12 सीटें हैं जो उसकी पार्टी से जीते हुए हैं। वो शख्स जो है वो एक मजहबी लीडर भी है। पाकिस्तान के अंदर एक तबका फ़िक्र की वो वाहिद सियासी नुमाइंदगी समझा जाता है। वो शख्स जो है वो पाकिस्तान के अंदर पार्लियामेंट के अंदर भी बहुत सारे ओहदों पे रह चुका हुआ है। वो शख्स जो है उसकी KPK में हुकूमत भी रह चुकी हुई है MMA की शक्ल के अंदर। ये तमाम हक़ाइक़ हैं
جن کو ہم سامنے رکھ کے اس کا تجزیہ کرتے ہیں. اس کے اوپر ایک ریٹائرڈ بیوروکریٹ اور ایک غیر ملکی جرنلسٹ نما چیز وہ بیٹھے ہوئے 2 افراد تبصرہ کر رہے ہیں. غیر ملکی کو تو یہ حق ہی نہیں ہونا چاہیے کہ وہ پاکستان کے اندرونی مفادات کے اوپر تبصرہ کرے، کجا کہ وہ یہاں پہ بیٹھ کے تو وہ جو ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں. لیکن دوسرے صاحب جو ہیں ریٹائرڈ بیوروکریٹ، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان کی دفتر خارجہ میں ملازم رہے ہیں. باقی 2 افراد نے صرف ہنسنے پہ اکتفا کیا ہے. میرا خیال ہے یہ ان کی شرافت یا خاندانی جو تربیت ہوتی ہے اس کا ثبوت ہے. لیکن یہ جو تبصرہ ہوا ہے اس کے اوپر، اور جس طرح مولانا فضل الرحمان کو ایک مخصوص نام سے پکارا گیا ہے جو کہ ایک پارٹی کا ایک بدزبان قائد جو ہے وہ کہتا ہے، تو اب اس کے 2 پہلو ہو سکتے ہیں. یا تو یہ جو چینل ہے جس کے اوپر وہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس پارٹی کا ترجمان ہے، یا اس چینل کے اوپر کوئی قانون نہیں لگتا، ٹھیک ہے، یا پھر یہ جو لوگ ہیں یہ کسی خاص ایجنڈے پہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جو شخص ہے جو امریکی شہری ہے، یہ وہی شخص ہے جو ان لوگوں کے لیے جو پاکستان کی سڑکیں روکتے ہیں، جو پولیس والوں کو قتل کرتے ہیں، جو پاکستان کی ریاست کو معطل کر دیتے ہیں جا کے، یہ ان کی حمایت میں کھڑے رہے. اور انہوں نے اپنا ٹی وی چینل بھی بند کروا لیا. پتہ نہیں ڈرامہ تھا یا ایکچولی ہوا، لیکن وہ ہوا. ہم نے بھی اس کو کھولنے کے اوپر ٹویٹ شیٹ کیے. لیکن یہ وہ صاحب ہیں کہ جو یہ اس ملک کے اندر فرقہ وارانہ جنگ شروع کروانا چاہ رہے ہیں. یہ وہ صاحب، ٹھیک ہے. انہوں نے یہ جو حرکت فرمائی ہے، کیا یہ کسی بھی پیمرا کے رول کے تحت اس طرح کسی شخص کو ہیوملیٹ کرنا وہ نہیں آتا؟ قائد کی بےزتی کرے، آپ اس کو چلائیں، آپ اس میں خود کیوں پارٹی بنتے ہیں؟ ویسے میں نے پوچھنا تھا. تو یہ وہ فسادی لوگ ہیں جو کہ میڈیا کے نام کے اوپر، جو صحافیوں کے نام کے اوپر اس طرح کا زہر اور اس طرح کی جسے کہتے ہیں وہ کرتے ہیں. اب یہ وہ حرکت ہے، اس کا انالیسس کیجئے، اس کو ذرا برداشت کیجئے. اور ایک پہلے والا کلپ تھا، پہلے والے کلپ کے اندر کیا اس طرح کی کوئی بات کہی گئی تھی؟ اس کے اندر تو اوپنلی ایک بندے کے اوپر الزام لگایا گیا ہے. پہلے کے اندر تو کسی کے اوپر کھلے عام کوئی الزام تراشی نہیں کی گئی. لیکن یہ جو دوسرا کلپ ہے، اس کے اندر تو کھلے عام ایک شخص کو جو کہ وہ ناپسندیدہ نام ہے ان کے لیے، اور جو کہ خلاف حقیقت بھی ہے، کیونکہ جو نیٹو کو سپلائیز تھیں اس میں تو واضح ہو گیا نا کہ باؤزرز کس کے تھے، ڈیزل کے، جو پاکستان سے افغانستان جایا کرتے تھے. تو لینا نام ان کا. پھر یہ بھی ثابت ہو گیا. اب میں اگلی بات کہوں گا تو تکلیف بڑی ہوگی کہ انشورنس کو، انٹرنیشنل یا پاکستانی انشورنس کمپنیوں کو کیسے لوٹا گیا کہ 5 کنٹینر جو ہوتے تھے، کنٹینر کو جب آگ لگتی تھی کہا جاتا تھا طالبان نے حملہ کر دیا، تو پہلے اس میں سے پیٹرول نکل گیا ہوتا تھا، 100-200 لیٹر چھوڑ کے اس کو آگ لگا دی جاتی تھی اور انشورنس کلیم کر لی جاتی تھی. اب یہ ساری عالمی میڈیا میں چھپ گئی ہیں، اسی لیے دنیا ہمیں منہ نہیں لگا رہی نا، ٹھیک ہے. تو بھائی جان جو ہیں اس غیر ذمہ دارانہ صحافتی حرکت کی وجہ سے اگر کسی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے یا کسی اور ملک کے میڈیا آؤٹ لیٹ پہ بیٹھے ہوتے تو پہلی فرصت میں بہرحال ان کے ساتھ وہی ہوتی جو ہمارے ساتھ ہو گئی ہے کہ میڈیا میں جاب نہ ہوتی. لیکن جو حرکت انہوں نے یہ فرمائی ہے، میرے سے بتانا یہ تھا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ دوسروں کے بارے میں کیا رویہ رکھتے ہیں اور اپنی زبانیں ان کی کتنی آوارہ ہیں اس کے بارے میں. بس میں نے یہی کہنا تھا کہ ایک ذمہ داری کی طرف توجہ دلائی جائے اور آپ کو بتایا جائے کہ جب ان کو کوئی بات کہی جائے تو وہ بہت بڑا گناہ ہوتا ہے. اور یہ جس کے بارے میں جو مرضی گفتگو کریں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، شاید ان کو خدا یاد نہیں ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.